अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं उमर फारूक हूँ और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल उमर स्पीक्स देख रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, मरीम नवाज़ ने नून लीग और मौजूदा हुकूमत के गले में जो रात को फंदा डाला है अपने हाथ से, वो अब इतनी आसानी से नहीं निकलेगा। रात को मीडिया पर उन्होंने कैमरों के सामने टीवी पर आकर वो तमाशा लगाया कि जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। 4 जजेस और एक जर्नैल की तस्वीर दिखा के उन्होंने वो बातें की कि अब लिमिट्स क्रॉस हो चुकी हैं और मामला इतना बिगड़ा कि रात को आसिफ अली जरदारी को खुद जनाब वजीर आजम हाउस हंगामी तौर पर रातों रात आना पड़ा। मामला संभालने की कोशिश की गई। अंदाज़ा कीजिए कि मैं आपको बता दूं कि आसिफ अली जरदारी किसी आम या छोटी बात पर रातों रात वजीर आजम हाउस नहीं आएंगे। एक बात याद रखिए, मामला इतना ख़राब था कि उन्हें रात को आना पड़ा और एक तरह से मामला संभालने की कोशिश की गई और कुछ पैगाम भी पहुंचाए गए। तो मामला इस वक्त बहुत ज़्यादा ख़राब है। रात को मरीम नवाज़ ने वर्कर कन्वेंशन से बात करते हुए 4 जजेस एक जर्नैल की तस्वीर शेयर की और कहा कि ये साजिशी टोला है और अब देखना है कि जस्टिस अतर मिनल्ला और जस्टिस काजी फायजीसा इस सारे मामले पर क्या एक्शन लेते हैं। क्योंकि जब इमरान खान ने लोअर जुडिशरी की जो जज थी ज़ेबा चौधरी, उनके बारे में कुछ रिमार्क्स दिए तो फिर उनकी गिरफ्तारी तक बात आ गई थी और कहा गया था कि जनाब खुद जाकर वो माफ़ी मांगे और फिर जस्टिस अतर मिनल्ला ने नोटिस लिया और ठीक ठाक इमरान खान को खींचा गया। और अब देखते हैं कि मरीम नवाज़ को खींचा जाएगा कि नहीं, क्योंकि अब बार कौंसल्स भी चुप है। क्योंकि इससे पहले ये मामला पहली दफ़ा नहीं आया। इस वक्त सारा का सारा अटैक, सारा का सारा टारगेट सिर्फ अदलिया है। इससे पहले राना सनाउल्लाह, जस्टिस एजाजुल एहसन और मज़ाहिर अली अकबर नकवी के बारे में कह चुके हैं। उनका जो रवैया है बहुत मुतसबाना है, वो बायस्ड फैसले करते हैं और जब भी अब नून लीग का कोई केस लगेगा तो उनको उनकी अदालत में नहीं डाला जाएगा या फिर कोई बेंच बनता है तो इन 2 जजेस को उस बेंच में शामिल नहीं किया जाएगा। लेकिन चीफ जस्टिस ने इलेक्शन के बारे में जो मामला सामने आए, जो खुद नोटिस लिया, उस बेंच के अंदर दोनों जजेस को, नकवी साहब को और जनाब जस्टिस एजाजुल एहसन को शामिल करके बताया कि आप लोग गलत कर रहे हैं। और मामला इस कदर ख़राब थे कि रात को आसिफ अली जरदारी वज़ीर आज़म हाउस में गए और एक बात क्लियर कर दी गई कि अब आपका इस तरह का मलबा हम नहीं उठाएंगे। मरीम नवाज़ इस तरह की बहुत सी बचगाना गलतियां करती आई हैं और ख़ुद नून लीग के लोग कहते हैं कि उनकी इन गलतियों की वजह से हमने बहुत नुकसान उठाया, हमारा बेड़ा गर्क होकर रह गया है। और एक बार फिर उन्होंने ऐसी गलती की और इससे पहले वो नून लीग के बारे में कह चुकी हैं कि जनाब ये हमारी हुकूमत नहीं है, हमारी हुकूमत तब होगी, नून लीग की हुकूमत तब होगी जब नवाज शरीफ आएंगी। यानी कि एक के बाद एक गलती और मामला ख़राब होते चले जा रहे हैं। रात को मरीम नवाज ने किया क्या, उन्होंने वर्कर कन्वेंशन से बात करते हुए कहा कि 5 लोगों का एक टोला है जिसके अंदर साबिक आर्मी चीफ जनरल बाजवा भी थे और ये लोग इस्टेब्लिशमेंट के बारे में बात करते हैं। और उन्होंने कहा कि इस्टेब्लिशमेंट ने गंद का टोकरा फेंक दिया है तो जजेस ने उसे उठा लिया। यानी कि पहले ये इस्टेब्लिशमेंट को तनकीद का निशाना बनाते आए, वहाँ से वार्निंग्स मिली तो अब जजेस पर सारा मलबा डाला जा रहा है। और रात को उन्होंने ठीक ठाक किस्म का इन 5 लोगों को रगड़ा लगाया, वो भी बताऊंगा। लेकिन साथ साथ एक बहुत बड़ी खबर कि जनाब राना सनाउल्लाह साहब, उनकी गिरफ्तारी के वारंट जारी हो चुके हैं। राना सनाउल्लाह साहब के बारे में गुजरांवाला की अदालत ने जनाब वारंट गिरफ्तारी जारी किए हैं और 7 मार्च को गिरफ्तार करके उन्हें अदालत के अंदर पेश करने का हुक्म दिया गया है। इस दादे दहशतगर्दी की अदालत ने वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह के वारंट गिरफ्तारी जारी किए हैं। और जनाब इस दादे दहशतगर्दी की अदालत ने गुजरात के थाना इंडस्ट्रियल में राना सनाउल्लाह के खिलाफ एक मुकदमे में वफाकी वज़ीर दाखिला के काबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी की है और पुलिस को उन्हें 7 मार्च को गिरफ्तार करके अदालत में पेश करने के अहकाम जारी किए हैं। और ये केस क्या था जनाब, 5 अगस्त 2022 को काफली के मुकामी रहनुमा शाहकाज आलम की मुद्दत में ये इस दादे दहशतगर्दी की अदालत में ये मुकदमा पेश किया गया, जिसमें इन पर चीफ सेक्रेटरी और उनके अहल खाना को जान से मारने की धमकियां देने का इल्ज़ाम था। यानी कि उस तरह की बातें जो कि जिस उन्होंने की थी जनाब फाज चौधरी ने फैमिलीज़ के बारे में, तो उनको गिरफ्तार किया गया था। तो उन 5 अगस्त 2022 को भी राना सनाउल्लाह ने इस तरह की बातें की थी जब इनकी हुकूमत नहीं थी। तो उन्होंने कहा था कि आप ऐसा मत सोचें कि आपका ही वक्त रहेगा, हमारा वक्त भी आएगा। जब हमारा वक्त आएगा तो फिर हम देखेंगे, चाहे वो कोई ही बड़ा अफसर क्यों ना हो, जनाब वो CCPO हो, DG हो, पुलिस का SP हो, SSP हो या चीफ सेक्रेटरी हो, हम उनको नहीं बख्शेंगे। तो फैमिलीज़ को धमकियां दी गई थी, तब उनको गिरफ्तार नहीं किया गया, तो अब वो केस लगा है, उनके वारंट गिरफ्तारी जारी हो चुके हैं। मुझे ऐसा लग रहा है कि रात को जो जजेस पर हमला किया गया, जो अदलिया पर इन्होंने काम डाला है मरीम नवाज ने, उसका रिएक्शन आना शुरू हो चुका है। वरना मुल्क के वज़ीर दाखिला को पाकिस्तान के अंदर, मैं पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ, कि अरेस्ट जो वारंट हैं वो कैसे जारी हो सकते हैं, जो निज़ाम चल रहा है इस वक्त। उसके अलावा मामला कुछ और भी हैं और वो ये है कि जनाब सदर पाकिस्तान को वज़ीर आज़म ने एक बाकायदा खत लिख दिया। पहले 2 धमकियाँ दी गई सदर पाकिस्तान को, जो वज़ीर दाखिला है राना सनाउल्लाह
اور اس سے پہلے جناب پاکستان کی وزیر اطلاعات و نشریات مریم اورنگزیب کہتی ہیں کہ اگر آپ نے الیکشن کی تاریخ دی تو آپ صدر نہیں رہیں گے. خواجہ آصف جو کہ پاکستان کے وزیر دفاع ہیں وہ کہتے ہیں کہ جناب آپ اپنی اوقات میں رہیں. تو اب اس کے بعد باقاعدہ طور پر وزیر اعظم نے بھی صدر پاکستان کو خط لکھ دیا اور کہا کہ آپ اپنے کاموں سے باز رہیں, آپ غیر آئینی کام کریں. حالانکہ اس سے پہلے پیپلز پارٹی کے لطیف کھوسا کہتے ہیں کہ جو صدر پاکستان نے تاریخ کا اعلان کیا ان کے پاس اختیار تھا. 57 جو آرٹیکل ہے اس کے شق اے کے مطابق انہوں نے اس قانون اس کے اپنے اختیار کو استعمال کیا جو آئین انہیں اختیار دیتا ہے. لہٰذا پھر بھی اب وزیر اعظم پاکستان نے ان کو جناب ٹھیک ٹھاک قسم کا ایک خط لکھ دیا ہے اور انہیں کہا ہے کہ آپ یہ معاملات نہ کریں اور اس معاملے میں آپ کے حالات زیادہ خراب ہوں گے. دوسری جانب اب معاملات ایسے ہیں کہ آج راولپنڈی کے اندر جیل برو تحریک کے بارے میں معاملات سامنے آئیں گے. کل پشاور کے اندر گرفتاریاں ہوئیں لیکن اس وقت جو اسپیشل کچھ گنے چنے میڈیا چینلز ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی گرفتاری نہیں ہوئی اور شاہ محمود قریشی کو, اسد عمر کو الگ الگ جیلز میں رکھ دیا گیا ہے. اور اس بارے میں ایک زمان پارک کے اندر اہم ترین اجلاس ہوا ہے کہ جناب ان لوگوں کو آپ نے گرفتار کیا, ٹھیک ہے انہوں نے خود گرفتاری کی لیکن آپ ان سے انسانوں والا سلوک کریں. اب وہ کہتے ہیں کہ ان 2 سے 3 ماہ تک وہ کسی سے نہیں مل سکیں گے. 3 MPO کے تحت انہیں گرفتار کیا گیا اور جو دفعہ 144 لگائی گئی تھی اس کے تحت جو انہوں نے خلاف ورزی وہ کہتے ہیں کہ اس کے تحت جو مقدمات دائر کیے گئے کوئی ملنے نہیں دیا جا رہا ان کو. ایون کہ یہ بھی خبریں آئیں کہ اسد عمر نے کہا کہ انہیں 24 گھنٹے کے بعد تک یعنی کہ 24 گھنٹے گزر چکے ہیں, ان کو واش روم نہیں جانے دیا جا رہا. انسانیت جیسا کوئی ان سے کسی قسم کا سلوک نہیں کیا جا رہا. اور پھر آخر میں مریم نواز کے بارے میں جو اب سوشل میڈیا میں بہت زیادہ شور سننے کو مل رہا ہے, جو انہوں نے رات کو معاملات سامنے لائے اور اس بارے میں ڈاکٹر شہباز کہتے ہیں کہ جو باتیں آج مریم نے کی اس سے کہیں کم یعنی کہ وہ باتیں کی تھی طلال چودھری نے, لیکن انہی کے لوگ تھے نون لیگ کے, انہیں اٹھایا گیا, ٹھیک ٹھاک پیٹا گیا, ان کو مار کے نااہل کر دیا گیا. لیکن مریم نواز باجی ہیں کیونکہ وہ اب کسی کے ہاتھ میں نہیں آئیں گی اور اشرافیہ سے ہے ان کا تعلق, کوئی ان کو گرفتار کرنے کی ہاتھ لگانے کی جرت بھی نہیں کرے گا. ڈاکٹر اسلام خالد کہتے ہیں مریم نواز کا عدلیہ کے خلاف آج طوفان بدتمیزی اس کی فرسٹریشن کی عکاسی ہے کیونکہ اس سے ڈر ہے کہ عدلیہ کہیں آئین پاکستان بچانے میں کامیاب نہ ہو جائے. جو کیس چل رہا ہے عدالت کے اندر یہ وہی عورت ہے جو باجوہ سے ڈیل کر کے حکومت میں آئی اور اب بھی اسی سوچ کے تحت عدلیہ کو دھمکیاں دے رہی ہے. اس کے بعد ثاقب ورک کہتے ہیں پاکستان بار کونسل سیاسی جماعت ہے یا عدلیہ کی محافظ ہے کیونکہ چند دن پہلے انہوں نے جسٹس اعجاز الاحسن اور مظاہر علی اکبر نقوی کے بارے میں انہوں نے کہا کہ انہوں نے معاملات ٹھیک نہیں کیے جو آڈیوز ریلیز ہوئیں, اور اب جب کہ ججز پر حملہ ہوا ہے تو وہ چپ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. وہ کہتے ہیں امید ہے مریم نواز کے ججز پر الزامات پر مذمتی پریس کانفرنس وہ ضرور کریں گے اور کوئی پریس ریلیز بھی جاری کریں گے اس معاملے کے اندر. اور عمران افضل راجہ کہتے ہیں عمران خان نے زیبا چودھری کے ساتھ صرف نام لیا تھا تو اس پر توہین لگ گئی تھی کہ آپ نے عدالت کی توہین کی اور دہشت گردی کا مقدمہ بنا دیا گیا تھا ان کے خلاف. تو اب دیکھتے ہیں کہ مریم نواز کے خلاف کیا ایکشن ہوگا. تو اس وقت سارے معاملات ہیں جو آپ کے سامنے رکھے. اس سارے معاملے پر آپ اپنی کیا نیچے کامنٹ سیکشن میں اپنے دیجیے گا, بہت سارا خیال رکھے گا, ہمیں دعا میں یاد رکھے گا. اللہ نگہبان.